अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हरमीत सिंह हूँ और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज थोड़ा सा बात करते हैं वज़ीर दाखिला साहब के हवाले से कि उन पर ख़ासकर हुकूमत की जानिब से यानी उनकी काबीना की जानिब से जो नून लीग की काबीना है वो ज़्यादातर तनकीद के नश्तर बरसा रही है। उसकी वजूहात क्या है? आपको याद होगा कि एक इवेंट में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ने कहा कि ये सिस्टम, ये निज़ाम जो है ये कोलैप्स कर चुका है। और इसके बाद फिर क्या हुआ कि हुकूमत के वज़रा जो है वो ताबड़तोड़ हमले करना उन्होंने शुरू कर दिए, तनकीद के नश्तर बरसाना शुरू कर दिए। और ख़ासकर मैं राना सनाउल्लाह साहब को सुन रहा था। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि मोहसिन नकवी जो है उन्होंने 30 साल का पॉलिटिक्स का जो सफ़र है वो 3 साल में मुकम्मल किया। उसके बाद हम देख रहे थे कि मोहसिन नकवी साहब की कुछ मुलाकातें साफ़ियों के साथ हुई और उसमें वो चलते फिरते उन्होंने एक बात की कि ठीक है, फिर ऐसा कर लेते हैं, ये जो कारकर्दगी का मामला है ऑडिट करा लेते हैं। जो हुकूमत के यानी वज़रा हैं, यानी नून लीग के जो वज़रा हैं, उनकी कारकर्दगी का ऑडिट कराया जाए और मेरी जो कारकर्दगी है उसका ऑडिट कराया जाए। अब दोस्तों, अगर मैं अपनी बात करूँ उसमें कोई शक नहीं कि मैं उमूमन वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब की कुछ नाक़िस पॉलिसियों का मैं सबसे बड़ा नाक़िद हूँ। आपने मेरे ट्विटर अकाउंट पर देखा होगा, मेरे वीडियो में देखा होगा, मैं उन पर तनकीद करते रहता हूँ। और एक सहाफ़ी का काम होता है जब आपकी कारकर्दगी नाक़िस हो तो उस पर आप तनकीद करें। लेकिन यहाँ पर मामला जब से मुसलसल हम देख रहे हैं कि नून लीग की जानिब से सीधा तोपों का जो रुख है वो मोहसिन नकवी साहब की तरफ किया गया है। मेन स्ट्रीम मीडिया का भी जो रुख है वो भी तनकीद का जो रुख है वो भी मोहसिन नकवी साहब के खिलाफ किया गया है। तो मैंने सोचा कि यार मोहसिन नकवी साहब ने जो ऑडिट की बात की है ज़रा इसको खुद ऑडिट कर लेते हैं। बतौर एक जर्नलिस्ट हमारा काम होता है कि जो हकायक है वो आवाम तक लाए जाएं। अब मैं जब सोच रहा था कि पहले शुरुआत तो कर लेते हैं कि जब ये वज़ीर आला थे तो इन्होंने क्या किया। बतौर वज़ीर आला मेरे सामने कुछ चीज़ें इनकी आई, पहले मैं वो आपके सामने रख लेता हूँ। उसके बाद हम आते हैं कि बतौर वफाकी वज़ीर इन्होंने क्या किया। सबसे पहले बात करते हैं, जब ये पंजाब के वज़ीर आला केयरटेकर सेटअप में बने तो 2-2 डैम नालालई के जो मंसूबे हैं उनमें से इन्होंने बड़ी तेज़ी से काम शुरू किया वहाँ। और फिर इसके साथ साथ सरकारी हॉस्पिटल जो पंजाब में है उसके अपग्रेडेशन के लिए भी बड़ा काम किया। नए बर्न यूनिट्स जो है, जहाँ पे जो है आपको पता है कि जो बर्न यूनिट्स हैं वहाँ पर बहुत ज़्यादा कमी हमारे यहाँ होती है, उस पर भी इन्होंने मज़ीद सहूलियात बढ़ाने के लिए काम किया और उसमें बेहतरी आई। इसके साथ साथ 37 नए अपग्रेड्स पुलिस स्टेशंस का इफ्तिताह और पुलिस इंफ्रास्ट्रक्चर में बेहतरी लाने के लिए बड़ा अमली किस्म का काम किया गया। ऑरेंज लाइन और मेट्रो बसेस में तलबा के लिए मुफ्त सवारी का जो काम है ना, ये मोहसिन नकवी साहब के केयरटेकर सेटअप में शुरू हो गया था। इसके साथ साथ लाहौर के तारीखी मुकामात, कदीम दरवाज़ों और वॉल्ड सिटी के बहाली के जो मंसूबे हैं उसमें भी बड़ी इन्होंने तेज़ी से उस पर दोबारा जायज़ा लिया और उस पर काम में मज़ीद बेहतरी लाने के लिए काविशें की। IT सेक्टर पर बाज़ सूबाई टैक्स ख़त्म करने और सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह में इजाफा जैसे बजट भी इन्होंने ये इक़दाम भी। ये तो पंजाब में मुख्तसर सा वक्त था तो इन्होंने क्या किया, मैंने कहा थोड़ा इसका जायज़ा ले लेते हैं। अब ज़रा आते हैं वफाकी मामलात में। जब से ये वफाकी वज़ीर बने हैं तो उसके हवाले से अगर मैं आपको बताऊँ कि मुख्तलिफ तरक्याती मनसूबे तो इन्होंने किए हैं, लेकिन दाखिली सलामती और इंतज़ामात के मामले से अगर मैं देखूँ तो अगर आपने देखा अमरीका और ईरान का की जो ये वॉर चल रही थी जिसके असरात पूरी दुनिया पर थे, उसमें बड़ा इंपॉर्टेंट रोल इन्होंने अदा किया। उसको आप डिनाई नहीं कर सकते, हालांकि मैं तनकीद करता रहता हूँ, लेकिन इसको मैं भी डिनाई नहीं करता हूँ क्योंकि इंपॉर्टेंट रोल था और बड़ा पाकिस्तान के पॉजिटिव रोल था जिसमें इन्होंने भी अपना किरदार अदा किया। लेकिन अगर इस्लामाबाद के सेफ सिटी और निगरानी के निज़ाम के हवाले से बात की जाए तो उसमें भी मज़ीद इन्होंने बेहतरी लाने की कोशिश की और उसमें भी बेहतरी आई। पासपोर्ट और इमिग्रेशन निज़ाम में नए इस्लाहात, बैरून मुल्क सफ़र के हवाले से दस्तावेज़ात की जांच पड़ताल वगैरह उसमें भी सख्ती भी की गई और बहुत सारी चीज़ें ठीक करने के हवाले से भी मेरे सामने जो चीज़ें आई हैं। इसी तरह अगर मैं बात करूं, ये जो इंसानी स्मगलिंग होती है यह सबसे बड़ा इशू है। मैं हमेशा टेलीविज़न की स्क्रीन पर भी ये बात करता था कि इसकी रोकथाम के लिए काम किया जाए। इस पर जब से ये आए तो सिक्योरिटी की जो यानी पॉलिसी हैं उसके ख़िलाफ़ इक़दाम बड़े सख्त हुए हैं। लेकिन अब थोड़ा सा आ जाते हैं कि भाई इन्होंने प्रोजेक्ट्स जो किए हैं, इन्होंने मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स जो किए हैं 2024 यानी अगर मैं बात करूँ 2026 तक जो इनके काम है, इस्लामाबाद की तरफ आते हैं।
اسلام آباد کے اہم ترقیاتی منصوبے جو اگر آپ کو یاد ہے، کیونکہ اگر آپ اسلام آباد میں رہتے ہیں تو آپ کو پتہ ہوگا، آپ کے علم میں ہوگا کہ بڑے مسائل تھے ٹریفک کے، بہت ساری ایسی چیزیں تھیں۔ اگر میں جناح اسکوائر کی بات کروں، جناح اسکوائر انٹرچینج فیز 1 جو ہے، یہ جناح کنونشن سینٹر سے اگر آپ سرینا کی طرف بڑھتے ہیں، وہاں پر عموماً بڑی ٹریفک ہوتی تھی، اور زیادہ تر جو خاص کر بیرون ملک سے سپورٹس کے لوگ آتے تھے، دیگر جو لوگ آتے تھے، ان کے لیے بڑے مسائل ہوتے تھے، اور پھر پورے ایریا بند ہوتا تھا۔ اس ایریا کو بڑی تیزی سے جو ہے یہاں پر انڈر پاس کی جو 10 لین میں سڑکیں بنی، اور 54,000 سے زائد درخت اور پودے وہاں پہ لگائے گئے، اور یہ 72 روز میں ریکارڈ سوز یہ فلائی اوور تھا، یہ جناح کنونشن سینٹر کا جو چوک ہے، اس کو انہوں نے مکمل کیا، اور اس کے افتتاح 4 فروری 2025 کو ہوا۔ اسی طرح ذرا جاتے ہیں یہی جناح اسکوائر مری روڈ انٹرچینج فیز 2 مری روڈ اور سری نگر ہائی وے کو براہ راست منسلک کیا گیا، اور یہ ایک نیا انڈر پاس جو ہے یہ بھی سگنل فری راستہ بنایا گیا، اور 35 روز میں یہ جو ہے یہ افتتاح، پھر اس کا تقریباً 22 مئی 2025 کو اس کا افتتاح ہوا۔ بلو ایریا جناح ایونیو 9th ایونیو پر فلائی اوور انڈر پاس آپ نے دیکھا ہوگا، جو تقریباً 40 سے 70 گاڑیاں روزانہ، یعنی 40 سے 70 ہزار گاڑیاں جو ہے روزانہ یہاں سے جاتی ہیں۔ تو اس انڈر پاس کو 42 روز میں یہ منصوبہ تکمیل کو، یعنی پہلے تو بات یہ تھی کہ ہم 42 روز میں پورا کریں گے، لیکن پھر 84 روز میں یہ مکمل ہوا، اور 18 فروری 2025 کو اس کا افتتاح ہوا۔ اسی طرح اگر میں بات کروں، میں اقبال فلائی اوور جو ہے مقام ٹی چوک، اگر آپ نے دیکھا راولپنڈی میں اسلام آباد ایکسپریس وے اور جی ٹی روڈ سے ملانے کا والا جو منصوبہ ہے، جس تقریباً 1.5 کلومیٹر کا فاصلہ یہ بنتا ہے، اور تکمیل 77 روز میں ہوئی ہے۔ 18 دسمبر کو اس کا افتتاح ہوا 2025 کو۔ شاہین چوک انڈر پاس ہے، آپ کے سامنے رکھ لیتے ہیں، یہ خیابان اقبال مرگلہ روڈ اور 9th ایونیو کو جوڑنے کے لیے، ٹریفک کے دباؤ کو کم کرنے کے لیے، یہ 63 روز کے ریکارڈ ساز ٹائم میں مدت میں یہ کمپلیٹ ہوا۔ افتتاح اس کا 31 دسمبر 2025 کو ہوا۔ اسلام آباد ایکسپریس وے سگنل فری کوریڈور جو ہے، اس کی تکمیل کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو وہ آپ کے سامنے پی ڈبلیو ڈی انڈر پاس جی ٹی روڈ، یہ منصوبہ جو ہے اس کی لاگت تقریباً 10 ارب سے زائد ہے۔ یہ کورنگ کا پی ڈبلیو ڈی انٹرچینج، یہ اگر آپ دیکھیں پارک روڈ جو ہے، ترامڑی چوک، راول، یہ سارے منصوبے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ بھئی سب اس پہ کام ابھی چل رہا ہے کئی جگہوں میں۔ اسی طرح ریڈ زون میں 7 ستارہ ہوٹل جو ہے، یعنی 7 ستارہ مطلب میں آپ کو یہ آسان اردو میں یعنی انگریزی میں 7 سٹار ہوٹل ہے، جو اس کی تکمیل کے حوالے سے معاملہ چل رہا ہے۔ مختلف سیکٹر D12 میں بین الاقوامی معیار کا کرکٹ اسٹیڈیم جو ہے اس پر کام ہو رہا ہے۔ اسی طرح جدید پیدل پل اور مختلف سگنل ایڈوینچر سٹی پارک جو ہے، وائلڈ لائف سفاری پارک، اور یہ بھی تھیم پارک، یہ بھی مختلف منصوبوں کا حصہ ہے۔ یعنی میں نے آپ کو وہ چیزیں بھی بتائیں کہ جس پر بڑی تیزی سے کام ہوا، کمپلیٹ ہوا، اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف چیزوں پہ کام ہو رہا ہے۔ لیکن میں اب کوشش کروں گا کہ جو رانا ثناء اللہ صاحب ہے یا دیگر جو نون لیگ کے وزیر ہیں، انہوں نے ان 3 سالوں میں اسلام آباد میں یا پاکستان میں کن کن چیزوں پر کام کیا، ان کی تفصیلات بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ لیکن وزیر داخلہ یقیناً قلیل مدت میں انہوں نے جو پروجیکٹس کی ہیں، وہ ایک پوری چارج شیٹ میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ تو یہ بتانا یہ تھا کہ محسن نقوی صاحب نے جو بات کی کہ بھئی پھر آڈٹ کرایا جائے، تو آڈٹ ہم نے سوچا کہ خود ہی کیوں آڈٹ نہ کرایا جائے، کیا ہم سوچیں گے کہ مین اسٹریم میڈیا تو آپ کو پتہ ہے بہت ساری چیزوں کے حوالے سے عموماً آپ دیکھتے ہیں کہ تنقید تو ہوتی رہتی ہے، لیکن جو کام ہوئے ہیں اس پر بات نہیں ہوتی ہے۔ خاص کر یہ والے معاملات جو اس وقت میں نون لیگ کی جانب سے دیکھ رہا ہوں کہ مختلف جگہوں پہ ان کی جانب سے جو تنقید چل رہی ہے، سوچا کہ ہم اس کو خود انویسٹیگیٹ کراتے ہیں اور ہم رکھ لیتے ہیں پوری پاکستانیوں کے سامنے۔ بے شک ہمارے بہت ساری چیزوں پر ہمارے اختلافات ہیں، لیکن جو حقائق ہے وہ بھی عوام کے سامنے رکھنا ضروری ہوتا ہے۔